बूढ़ी खाला ने अपनी दानिस्त में यानी अपनी अकल में तो गिरिया जारी करने में कोई कसर ना उठा रखी। खूब तकदीर कोई इस तरफ मायल ना हुआ। किसी ने तो यूं ही हाँ हूँ करके टाल दिया, किसी ने जख्म पर नमक छिड़क दिया। चारों तरफ से घूम घुमा कर बुढ़िया उल्गू चौधरी के पास आई, लाठी पकड़ दी और दम लेकर कहा, बेटा तुम भी घड़ी भर को मेरी पंचायत में चले आना। उल्गू बेरुखी से बोले, मुझे बुलाकर क्या करोगी? कई गांव के आदमी तो आएंगे ही। खाला ने हाँ पर कहा, अपनी फिर याद तो सबके, यानी फिर याद का लफ्ज़ यहाँ पर लिखा यानी मुराद है फरियाद। अपनी फिर याद तो सबके कान में डाल रही हूँ, आने ना आने का हाल अल्लाह जाने। उल्गू ने जवाब दिया, यूँ आने को मैं भी आ जाऊँगा मगर पंचायत में मुँह ना खोलूँगा। खाला ने हैरत से बोला, क्यों बेटा? उल्गू ने पीछा छुड़ाने के लिए कहा, अब इसका क्या जवाब? अपनी अपनी तबीयत। जुम्मन मेरे पुराने दोस्त हैं, इससे बिगाड़ नहीं सकता। खाला ने ताक पर निशाना मारा, बेटा क्या बिगाड़ के डर से ईमान की बात ना कहोगे? शाम को एक पेड़ के नीचे पंचायत बैठी, टाट बिछा हुआ था, हुक्का पानी का भी इंतजाम था। ये सब शेख जुम्मन की मेहमान नवाजी थी। वो खुद उल्गू चौधरी के साथ दूर बैठे हुक्का पी रहे थे। जब पंचायत पूरी बैठ गई तो बूढ़ी बी ने हाज़रीन को मुखातिब करके कहा, पंचो आज 3 साल हुए मैंने अपनी सब जायदाद अपने भांजे जुम्मन के नाम लिख दी थी। उसे आप लोग जानते होंगे। जुम्मन ने मुझे ताहीने हयात यानी मुकम्मल ज़िंदगी, रोटी कपड़ा देने का वादा किया था। साल 6 माह तो मैंने उनके साथ इसी तरह रो धोकर काटे, मगर अब मुझसे रात दिन का रोना नहीं सहा जाता। मुझे पेट की रोटियां तक नहीं मिलती। बेकस बेवा हूँ, थाना कचहरी कर नहीं सकती सिवाय तुम लोगों के, और किससे अपना दुख दर्द लो। तुम लोग जो राह निकाल दो उस राह पर चलो। अगर मेरी बुराई देखो मेरे मुंह पर थप्पड़ मारो, जुम्मन की बुराई देखो तो उसे समझाओ, क्योंकि एक बेकस की आ लेता है। राम दहन मिसर बोले, जुम्मन मियाँ पंच किसे बदलते हो? अभी से तय कर लो। जुम्मन ने हाजरीन पर एक उड़ती हुई निगाह डाली, दलेराना अंदाज से कहा, खाला जान जिसे चाहे पंच बना ले, मुझे उज़र नहीं है। खाला ने चलाकर कहा, अरे अल्लाह के बंदे, तू पंचों के नाम क्यों नहीं बताता? जुम्मन ने बुढ़िया को वसबनाक निगाहों से देखकर कहा, अब इस वक्त मेरी ज़ुबान ना खुलवाओ, जिसे चाहो पंच बना लो। खाला ने जुम्मन के एतराज़ को ताड़ लिया, बोली, बेटा खुदा से डर, मेरे लिए कोई अपना ईमान ना बेचेगा। इतने बड़े आदमियों में क्या सब तेरे दुश्मन हैं और सबको जाने दूँ? उल्गू चौधरी को तो मानेगा। जुम्मन फरते मसरत से बाग हो गए, मगर ज़ब्त करके बोले, उल्गू चौधरी ही सही, मेरे लिए जैसे रामदास मिसर वैसे उल्गू, कोई मेरा दुश्मन नहीं है। उल्गू बगले झांकने लगा, इस जमीले में नहीं फंसना चाहते थे, मतलब कि इस झगड़े के अंदर वो आना नहीं चाहता था। असल में मोहतरज़ाना अंदाज से कहा, बूढ़ी माँ तुम जानती हो मेरी और जुम्मन की गाढ़ी दोस्ती है। खाला ने जवाब दिया, बेटा दोस्ती के लिए कोई अपना ईमान नहीं बेचता। पंच का हुक्म अल्लाह का हुक्म है। पंच के मुंह से जो बात निकलती है वो अल्लाह की तरफ से निकलती है। उल्गू ने कहा, शेख जुम्मन हम और तुम पुराने दोस्त हैं, जब ज़रूरत पड़ी तुमने मेरी मदद की और हमसे जो बन पड़ा तुम्हारी खिदमत करते आए, मगर इस वक्त ना तुम हमारे दोस्त हो और ना हम तुम्हारे दोस्त।
یہ انصاف اور ایمان کا معاملہ ہے۔ خالہ جان نے پنچو سے اپنا حال کہہ سنایا۔ تم کو بھی جو کچھ کہنا ہے کہو۔ جمن ایک شان فضیلت سے اٹھ کھڑے ہوئے اور بولے، پنچو، میں خالہ جان کو اپنی ماں کی وجہ سمجھتا ہوں اور ان کی خدمت میں کوئی کسر نہیں رکھتا۔ ہاں، عورتوں میں ذرا انبن رہتی ہے، ان میں مجبور ہوں۔ عورتوں کی تو یہ عادت ہے، مگر ماہوار روپیہ لینا میرے قابو سے باہر ہے۔ کھیتوں کی جو حالت ہے وہ کسی سے چھپی نہیں۔ آگے پنچو کا حکم سر ماتھے پر۔ الگو کو آئے دن عدالت سے واسطہ رہتا تھا، قانونی آدمی تھا۔ جمن سے جرا کرنے لگے، ایک ایک سوال جمن کے دل پر ہتھوڑے کی ضرب کی طرح لگتا تھا۔ جمن حیرت میں تھے کہ الگو کو کیا ہو گیا؟ ابھی تو یہ میرے ساتھ بیٹھا کیسے مزے کی باتیں کر رہا تھا، اتنی دیر میں ایسی کایا پلٹ ہوگی کہ میری جڑ کھودنے پر آمادہ ہے۔ اچھی دوستی نبھائی۔ جرا ختم ہونے کے بعد الگو نے فیصلہ سنایا۔ لہجہ نہایت سنگین اور احق معنی تھا۔ شیخ جمن، پنچوں نے اس معاملے پر اچھی طرح غور کیا۔ زیادتی سراسر تمہاری، کھیتوں سے معقول نفع ہوتا ہے۔ تمہیں چاہیے کہ خالہ جان کے ماہوار گزار کا بندوبست کر دو، اس کے سوا اور کوئی صورت نہیں۔ اگر تمہیں یہ منظور نہیں تو ہبہ نامہ منسوخ ہو جائے گا۔ شیخ جمن نے فیصلہ سنا اور سناٹے میں آ گیا۔ احباب سے کہنے لگا، بھائی، اس زمانے میں یہی دوستی ہے، جو اپنے اوپر بھروسہ کرے اس کی گردن پر چھری پھیری جائے۔ اس فیصلے نے الگو اور جمن کی دوستی کی جڑیں ہلا دی۔ تناور درخت حق کا ایک جھونکا بھی نہ سہ سکا۔ وہ اب بھی ملتے تھے، مگر تیر و سپر کی طرح، یعنی دشمن بن کر۔ جمن کے دل سے دوستی کی غداری کا خیال دور نہ ہوتا تھا اور انتقام کی خواہش چین نہ لیتی تھی۔ خوش قسمتی سے موقع بھی جلد مل گیا۔ الگو چودھری پچھلے سال میلے سے بیلوں کی ایک اچھی گویائی مال لائے تھے۔ بچھائی نسل کے خوبصورت بیل تھے۔ مہینوں تک قرب و جوار سے لوگ انہیں دیکھنے آتے رہے۔ تو یہ بیٹا یہ ایک حصہ اس پنچایت کا ہے۔ پنچایت کا جو دوسرا حصہ ہے جس کے اندر ایک اور صورت ہے، اس میں دیکھیں دوستی جو تھی، دوستی کو ایک طرف رکھتے ہوئے انصاف کے تقاضوں پر فیصلہ کیا گیا۔ اللہ ایسا فیصلہ کرنے کی ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے۔ آپ نے اچھی طرح ریڈنگ کرنی ہے اس کی، اور ان الفاظ کے معنی کو آپ لوگوں نے اپنی نوٹ بک پر لکھنا ہے۔ السلام علیکم۔